अस्सलाम वालेकुम। देखने और सुनने वालों को दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, याद रहे कि सऊदी अरब के शहर मदीना में वाक़ई मस्जिद नबवी दुनिया में मुसलमानों का दूसरा मुक़द्दस तरीन मकाम है। इसे पैगंबर इस्लाम की जिंदगी में इनके हेडक्वार्टर की हैसियत हासिल थी। इस्लामी रवायात के मुताबिक मस्जिद नबवी में अदा की गई नमाज का सवाब मक्का में खाना काबा वाली मस्जिदुल हराम के अलावा किसी भी दीगर मस्जिद में अदा की गई नमाज के मुकाबले में 1000 गुना ज्यादा है। पैगंबर इस्लाम ने यह मस्जिद मक्का से शहर मदीना हिजरत करने के बाद तामीर करवाई और मस्जिद कुबा के बाद मदीना में तामीर की जाने वाली ये दूसरी मस्जिद थी। इस्लामी रवायात के मुताबिक इसी मस्जिद में वो मकाम भी वाक़ है जिसे रियाजुल जन्ना या जन्नत के बागों में से एक बाग कहा जाता है। सही बुखारी में अबू हुरैरा से मंसूब एक हदीस के मुताबिक पैगंबर इस्लाम ने कहा था कि मेरे घर और मस्जिद नबवी के मेंबर के दरमियान एक जगह जन्नत के बाग का टुकड़ा है। आज की वीडियो में हम आपको मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ अहम मालूमात बताने के साथ साथ इस मस्जिद के खास हिस्से का नजारा भी करवाएंगे। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि आपको मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सैर करवाएं, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। सबसे पहले बात करते हैं मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजों की। तो याद रहे कि मस्जिद के मौजूदा आर्किटेक्चरल डिजाइन के मुताबिक 41 दरवाजे हैं और हर दरवाजे के ऊपर एक पत्थर का बना कतबा लगाया गया है जिस पर लिखा है अमन और सलामती के साथ दाखिल हों, जो कि कुरान की सूरह हिज्र की 46वीं आयत है। ये भी कहा जाता है कि इसके 85 दरवाजे हैं। जैसा कि किसी गेट में एक दरवाजा है तो किसी में 2, किसी में 3 या 4 या 5 तक दरवाजे हैं। इसके अलावा एलिवेटर्स भी लगाए गए हैं जो कि सहन और पहले फ्लोर से दूसरी मंजिल पर लेकर जाते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर जो नज़ारा देख रहे हैं वो गेट नंबर 22 से दाखिले का नज़ारा है। दोस्तों, जहां तक बात है इस मस्जिद की खूबसूरती की, तो याद रहे कि शानदार तर्ज तामीर और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से बनाई गई इस इमारत की हर चीज इंतहाई खूबसूरत है और मुबालगा आराई के बगैर भी कहें तो ये इमारत दूर से भी बहुत ज्यादा दिलकश है। इस मस्जिद में अंदर से लेकर बाहर तक इसकी टेक्नोलॉजी, तर्ज तामीर, इसकी मैनेजमेंट, इसके वसाइल के इस्तेमाल से हर तरह से हुस्न छलकता है। अपने अहातों से इसके सहन तक और दीदा ज़ेब ज़रो जवाहरात से मुज़य्यन छतों तक, इसके हुजम और इसकी बुलंदी से लेकर इसके गुंबदों और मीनारों तक, इसके सहनों और इसकी छतरियों से लेकर इसकी छत तक, इसकी रोशनी और साउंड सिस्टम से लेकर इसकी ठंडक और इसकी राहत तक, इसकी दीवारों और इसके फर्श से लेकर इसके दरवाज़ों और सीढ़ियों तक, यहाँ तक कि इसके स्तूनों और गालीचों की आराइश को भी अल्फाज में बयान करना मुमकिन नहीं है। हम आपको ये नज़ारे आपकी स्क्रीन पर तो दिखा रहे हैं, लेकिन इन नज़ारों को हकीकत की आंख से देखने का अपना ही मज़ा है। जिन लोगों ने इस मस्जिद की ज़ियारत की है उनको बखूबी इस बात का अंदाज़ा है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे तमाम नाजरीन को ये सआदत नसीब फरमाए कि वो भी अपनी आंखों से इस मस्जिद का नज़ारा कर पाएं। आमीन। अपने हिस्से का आमीन कमेंट में जरूर लिखिएगा। दोस्तों, मस्जिद नबवी के सहन में लगी छतरियां भी इसकी खूबसूरती को 4 चांद लगाती हैं और ये अपनी नौइयत की अजीब छतरियां हैं। इस मस्जिद के तर्जुमान शेख अब्दुल वाहिद अल हतब का कहना है कि इस कंपाउंड में 250 मीनारों पर खुदकार छतरियां लगाई गई हैं ताकि इबादत गुजार शदीद धूप और बारिश से बच सकें। इन छतरियों में अपने ही पानी की नकासी का निजाम बनाया गया है और हर एक 143 मुरब्बा मीटर जगह पर साया करती है और 800 इबादत गुजारों को मौसम की सख्तियों से बचाती है। अब खुद ही सोच लें कि एक छतरी का साइज कितना बड़ा होगा। दोस्तों, जहां तक बात है मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साइज की, तो खाना काबा और मस्जिद नबवी की सऊदी जनरल प्रेसिडेंसी का कहना है कि पैगंबर इस्लाम की बनाई हुई मस्जिद का इब्तिदा में साइज 1050 मुरब्बा मीटर था। हिजरत के 7 साल के बाद पैगंबर इस्लाम की हिदायत पर इसे बढ़ाकर 1425 मुरब्बा मीटर कर दिया गया था। पैगंबर इस्लाम की वफात के सदियों के बाद इस मस्जिद की मुतअद्दिद बार तामीर नौ और तौसी हो चुकी है, जिसकी इब्तिदा हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के दौर में शुरू हुई और फिर उमवी और अब्बासी अदवार और खिलाफत उस्मानिया से लेकर सऊदी दौरों में जारी रही। मदीना में मुस्लिम आबादी में इजाफे के बावजूद मुख्तलिफ जहतों से इसकी तौसी के दौरान इसकी हकीकी बुनियाद को महफूज रखने के लिए इस मस्जिद के रुतबे का लिहाज रखा गया है।
یہ ان 3 مساجد میں سے ایک ہے جس کی زیارت کے لیے طویل سفر کرنے کی مسلمانوں کو اجازت ہے۔ چنانچہ حج اور عمرے کے دوران لاکھوں کی تعداد میں مسلمان اس مسجد کا دورہ کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ اگر مسجد اپنی اصل بنیادوں پر کھڑی ہے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں کہ اس کی توسیع شام تک پہنچ جائے۔ آپ کو یہ سن کر حیرانی ہوگی کہ ایک تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق مسجد اپنے اصل سائز کے مقابلے میں اس وقت 100 گنا زیادہ بڑی ہے اور پرانے مدینہ شہر کے تقریباً تمام حصوں پر محیط ہو گئی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق 1973 میں شاہ فیصل نے مسجد کے مغرب میں 35,000 مربع میٹر کو مسجد کے لیے مختص کر دیا اور اس سارے حصے میں پنکھے اور سپیکرز نصب کیے گئے اور چھتریاں بھی لگائی گئی ہیں۔ داخلی گزرگاہیں وسیع کی گئی ہیں جبکہ برقی سیڑھیاں بھی بنائی گئی ہیں، جس کے بعد حرم کے دروازوں اور داخلی گزرگاہوں کی کل تعداد 85 ہو گئی ہے۔ خوبصورت تزئین و آرائش والے گنبد، 4 مینار اور 13 دروازے اس کے علاوہ تھے۔ سب سے بڑے توسیعی منصوبے کی شاہ عبداللہ نے 2012 میں منظوری دی تھی تاکہ منصوبے کی تکمیل کے بعد 20 لاکھ عبادت گزار یہاں سما سکیں۔ اس وقت کے وزیر خزانہ نے کہا تھا کہ یہ عمارت 6,14,800 مربع میٹر کے رقبے پر ہوگی اور مسجد اور صحنوں کا کل رقبہ 10,20,500 مربع میٹر ہوگا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ اس کے بعد مسجد میں 10 لاکھ جبکہ صحن میں 8 لاکھ عبادت گزار سما سکیں گے۔ الحطب کا کہنا تھا کہ شاہ عبداللہ ہی نے مسجد کے صحنوں اور احاطوں کے ستونوں پر 250 چھتریوں کی تنصیب کا بھی حکم دیا تھا تاکہ 1,43,000 مربع میٹر جگہ پر سایہ فراہم کیا جا سکے۔ خودکار چھتریاں 2 مختلف اونچائیوں کی ہیں تاکہ وہ ایک دوسرے کے اوپر چھا سکیں اور عبادت گزاروں تک دھوپ یا بارش کو پہنچنے سے روک سکیں۔ ان کا نظارہ آپ اپنی سکرین پر کر سکتے ہیں۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کی۔ یاد رہے کہ یہ جگہ پیغمبر اسلام کے منبر اور ان کے گھر کے درمیان واقع ہے۔ بخاری میں ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ پیغمبر اسلام نے فرمایا، میرے گھر اور منبر کے درمیان جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے۔ روضہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے اور اس میں مرد اور خواتین زائرین کے لیے علیحدہ علیحدہ وقت مختص کیے گئے ہیں تاکہ دھکم تیل اور بھگدڑ سے بچا جا سکے۔ زائرین عموماً روزے میں نوافل ادا کرتے ہیں اور اس کے بعد پیغمبر اسلام کے مقبرے کی جانب سلام کرنے کے لیے بڑھ جاتے ہیں۔ مسجد نبوی کی توسیع اور تزئین و آرائش کے بعد روضہ منفرد آرائشی سامان سے سجایا گیا ہے جس میں قالینوں اور غالیچوں سے لے کر زر و جواہرات تک شامل ہیں۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی کے منتظم ادارے کے مطابق روضے کا حجم 330 مربع میٹر ہے، اس کا طول 22 میٹر اور اس کا عرض 15 میٹر ہے۔ یہاں پر ہمیشہ سیکیورٹی اور دیگر اہلکار موجود رہتے ہیں تاکہ اسے صاف رکھا جا سکے اور لوگوں کی غیر متعلقہ نقل و حرکت کو روکا جا سکے۔ روضہ مبارک کے روح پرور مناظر ملاحظہ فرمائیں۔ دوستو، آخر میں بات کرتے ہیں گنبد خضرا کی۔ یاد رہے کہ یہ سبز گنبد مسجد نبوی کی سب سے نمایاں تعمیرات میں سے ایک ہے۔ اسے پیغمبر اسلام حضرت ابوبکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبروں کے اوپر بنایا گیا ہے۔ کتاب وفاء الوفا میں لکھا گیا ہے کہ پیغمبر اسلام کی قبر پر پہلا گنبد 650 سال کے بعد بھی بنایا گیا تھا اور سب سے پہلا گنبد 1279 عیسوی یعنی 678 ہجری میں سلطان قلاوون نے بنوایا تھا اور یہ لکڑی کا تھا۔ کہتے ہیں کہ جو سبز گنبد ہم آج دیکھ رہے ہیں وہ در حقیقت پیغمبر اسلام کے کمرے کے اوپر موجود باہری گنبد ہے۔ اس کے اندر ایک اور گنبد موجود ہے جو اس سے کہیں چھوٹا اور اس پر پیغمبر اسلام حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کے نام کندہ ہیں۔ دوستو، یہ تھیں کچھ خاص معلومات مسجد نبوی کے حوالے سے اور ساتھ میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے روح پرور مناظر جو آپ نے ملاحظہ فرمائے۔ یاد رہے کہ انسان کو جو سکون مسجد نبوی کے اندر محسوس ہوتا ہے اس کو الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ایک مرتبہ پھر دعا ہے کہ اللہ پاک سب مسلمانوں کو مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور روضہ مبارک کی حاضری نصیب فرمائے، آمین۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے دیں۔ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا ایپس پر اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں۔ احباب، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ اس دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ ہمیں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔